फ्रेमिंग ऑफ प्लेंट है, प्लेंट का बॉडी ऑफ द प्लेंट लिखनी है, बॉडी ऑफ सूट को, उसमें डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रॉपर्टी को पूरा लिखना चाहिए। नंबर एक, उसका जो ओल्ड डिस्क्रिप्शन है जहाँ से झगड़ा शुरू हुआ था वो लिखें, और फिर लेटेस्ट जो नंबर्स हैं उसके डिस्क्रिप्शन है वो भी लिखें, ताकि ये रह ना जाए। पुरानी डॉक्यूमेंट्स भी साथ लगाई नहीं है, नई भी लगाएंगे, और फिर इन बिटवीन उसको चैनलाइज करने के लिए, कनेक्ट करने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी प्लेंट का हिस्सा बन जानी चाहिए, और उसी पे ही एविडेंस देनी है हमने। असर्शन ऑफ राइट्स बॉडी में बताना है, अदालत को बताना है कि मेरे क्या राइट्स थे, कहाँ पे कैसे इन्फ्रिंज हुए, वो फैक्ट्स को इन डिटेल बताना है। चूँकि जो फैक्ट्स हम प्लेंट में असर्ट नहीं करेंगे उस पे हम एविडेंस लीड नहीं कर सकते। लॉ को मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फैक्ट्स जो हैं वो इन डिटेल आने ज़रूरी हैं, वो आ जाने चाहिए। कॉज ऑफ एक्शन कैसे पैदा हुई, कब पैदा हुई, जुरिस्डिक्शन ऑफ द कोर्ट बनती है, टेरिटोरियल देखना है, पिक्यूनियरी देखनी है, सब्जेक्ट मैटर पे देखनी है, और फिर कोर्ट फीस और वैल्यूएशन ऑफ द सूट का डिटरमिन करना है। लिमिटेशन का पॉइंट देखना है कि वो किस तरह, कहाँ, कौन से क्लाज उसको अट्रैक्ट करती है। प्रेयर क्लाज को फ्रेम करते हुए हमने अपना रिलीफ पूरे का पूरा भर के मांगना है कोर्ट से, जितना हम मांग सकते हैं, जितना एडमिसिबल है, जितना मिल सकता है उसको वो लेना है। और उसके बाद फिर आ जाती है बारी, दावा दायर हो गया, फिर समनात जारी करने हैं। और अब लॉ में एक अमेंडमेंट हो चुकी है कि जब समन जारी हो फॉर सेटलमेंट ऑफ इश्यूज, तनकी तलब जिसको कहते हैं, तो उसका फॉर्मेट ही चेंज हो गया है। जैसे ऑर्डर 37 में होता है कि, या बैंकिंग कोर्ट में होता है, उसको फॉर्मेट में ये बताना होता है कि आपके ख़िलाफ़ ये इस किस्म का दावा आ गया है, लिहाजा आपको इतला दी जाती है कि आप विद इन सच एंड सच डेज़ अपना जवाब जो है, जो भी बना, लीव टू डिफेंड लेनी है तो वो इतने दिनों में ले लेंगे। और अगर इसमें अब जो अमेंडमेंट आई है सीपीसी में, ये इट्स रेयर फिनोमिना, बहुत सारे जज साहबान के इल्म में नहीं है, वो क्लास साहबान के इल्म में नहीं है, तो वो समन में अब ये बाय वे ऑफ अमेंडमेंट जो आई है, ये बताया गया है कि वो समन में ये लिखा जाएगा कि ये दावा आ गया है, तनकी तलब समन जारी किए जा रहे हैं, लिहाजा तुम अगली डेट ऑफ हियरिंग जो हमारी फिक्स की हुई है फॉर अपीयरेंस ऑफ द डिफेंडेंट्स, उससे पहले पहले तुमने अपना जवाब दावा दाखिल करना है। और अगर उस डेट से, सपोज इट्स 15 तारीख, 15/7 है, तो 15/7 से पहले 14/7 तक उसने जवाब दावा दाखिल नहीं किया, तो फिर वो 15 को दाखिल नहीं कर सकेगा। और बाई विर्चू ऑफ अमेंडमेंट ये लॉ बना दिया गया है कि फिर ये कोर्ट ये डीम करेगी, सपोज करेगी कि ही हैड नो डिफेंस टू मेक इन द रिटन स्टेटमेंट, तो इसने फिर कंटेंट्स ऑफ द प्लेंट को एडमिट कर लिया। अब ड्यू टू नॉन फाइलिंग ऑफ रिटन स्टेटमेंट ऑन दैट डेट, उसका इतना बड़ा नुकसान होगा कि ये पार्टी केस लूज़ कर जाएगी अपना। अब बाय वे ऑफ अमेंडमेंट ये भी कह दिया गया कि अगर पार्टी उस डेट ऑफ हियरिंग से पहले अपना जवाब दावा दाखिल नहीं करती, तो फिर उस दिन अगर दाखिल करना चाहे 15 तारीख को, जो डेट फिक्स हो चुकी है, तो फिर वो करेगी विद दी लीव ऑफ दी कोर्ट। कोर्ट को बताएगी कि मैं आज की डेट से पहले कल तक मैंने अपना जवाब दावा क्यों दाखिल नहीं किया, व्हाट वर द रीज़न्स। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि समन वो जाए जो प्रेस्क्राइब्ड है बाय वे ऑफ अमेंडमेंट। अभी तक जज साहबान ने, सीनियर सिविल जज साहबान ने, सेशन कोर्टों में भी वो समन ना छापा गया है, ना प्रिंट किया, ना ही अवेलेबल है, और पुराना ही जारी हो जाता है। तो जब पुराना जारी हो जाएगा तो फिर चूँकि लॉ में लिखा है कि इफ़ सो रिक्वायर्ड से मुराद यही है कि ऑर्डर 5 में जो अमेंडमेंट हुई है उसके ज़रिए सो रिक्वायर्ड के तनकी तलब समन जो अमेंड किया गया है वो अगर जारी किया जाएगा तो फिर सो रिक्वायर्ड होगा, और अगर वो ना होगा तो फिर उसी तरह पुराने तरीके के मुताबिक ही रिटन स्टेटमेंट दायर की जाएगी। लेकिन ये फिर कोर्ट की तरफ से समन जाना चाहिए। तो ये हम बतौर वकील
ہم اگر یہ سمن مارکیٹ میں اویلیبل ہو، کہیں سے مل جاتا ہو، کسی وینڈر کے پاس ہو، کسی شاپ کے پاس ہو، تو وہاں سے ہم خود بھی فل کر کے، ہم چونکہ سمن تو ہم پرووائڈ کرتے ہیں بیسیکلی، طلبانے کے ساتھ ہم دیتے ہیں، تو کورٹ نے تو دستخط کر کے بھیجنا ہوتا ہے، اور ان کے پاس سم ٹائم اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا، نہ اہلکار دیکھتا ہے، نہ جج صاحب کے پاس ٹائم ہوتا ہے، اور سم ٹائم کورٹ نے اپنے ریڈر کو آرڈر کیا ہوتا ہے، آتھورائز کیا ہوتا ہے کہ یو میں سائن دی سمنز اور نوٹسز، تو وہ سائن سمن نوٹس کر کے چلا جاتا ہے۔ تو اگر ہم یہ بھی ایک سٹیپ لے لیں، پریکاشن لے لیں کہ وہ سمن جو ہے پریسکرائب جو ہے بائی وے آف امینڈمنٹ اپنے دعوے میں ڈیفینڈنٹ کی طلبی کے لیے وہ سمن بھیجیں، تاکہ ڈیفینڈنٹ کو یہ اطلاع ہو جائے کہ میں نے اگلی ڈیٹ سے پہلے، اور وہ سمن جب وکیل صاحب کے پاس پہنچے تو وکیل کو بھی پتہ ہو کہ میں نے اپنی ریٹر سٹیٹمنٹ کس طرح دائر کرنی ہے، اور اس کے پاس میرے پاس لمیٹیشن کیا ہے، اگلی تاریخ میں نہیں کر پاؤں گا، اس سے پہلے کرنی ہے۔ اور پھر میکسیمم یہ ہے کہ اگر وہ ڈیٹ لے گا بھی، ایڈجرمنٹ لے بھی، وکیل لے، پارٹی لے، جو بھی لینا ہے، تو وہ بیانڈ 30 ڈیز نہیں جا سکتی لیگلی۔ اگر 30 ڈیز سے ٹائم زیادہ جائے تو پھر کورٹ اس کا رائٹ آف ڈیفینس کلوز کر دے گی۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے فریمنگ آف ایشوز آئے گا، پھر پروڈکشن آف ایویڈنس آئے گی، اور پروڈکشن آف ایویڈنس کے حوالے سے بھی پھر آئندہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ سیشن میں دیکھیں گے کہ اس پہ کتنی توجہ دینی چاہیے، پریپریشن کرانی ہے سائل کو بیسیکلی سننا ہے کہ تمہارا کیس کیا ہے اور بتاؤ تمہاری ایویڈنس کیا ہے، گواہ کو بلانا ہے، اس کو سننا ہے کہ کیا کہتے ہو تم۔ ان کو وکیل کا یہ کام نہیں ہے کہ فیبریکیشن کرے، فالز ایویڈنس کریٹ کرے، اور یہ میرا خیال ہے اگر ہم اس طرح کے ٹیکٹکس میں انوالو ہونے لگ جائیں تو مورلی ہم ڈی گریڈ ہونے لگ جائیں گے، پارٹی کی نگاہ میں بھی، اللہ کی نگاہ میں بھی، کورٹ کی نگاہ میں بھی۔ اور یہ بات پوائنٹ آؤٹ ہو ہی جاتی ہے کہ فلاں وکیل کے پاس چلے جاؤ تو اس کی فیئر پریکٹس ہے، اور فلاں وکیل کے پاس چلے جاؤ تو وہ 2 نمبری بھی کر لیتا ہے اور ہیرا پھیری بھی کرنے میں تیز ہے۔ اس کی ریپوٹیشن ادروائز بھی انجر ہوتی ہے، بار میں بھی، کلیگوں میں بھی، کورٹ کے پاس بھی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا آج کے سیشن میں۔ میں پھر آپ شکریہ ادا کرتا ہوں چوئی صاحب کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا ہے، اور میں انشاءاللہ حاضر ہوتا رہوں گا اور مسنگ نہیں کروں گا، اور آپ سے سیکھوں گا، اور جہاں پہ میری لیپسز ہوں گی انشاءاللہ میں اس کو امپروو کرنے کی کوشش کروں گا۔ جناب علی سر، یہ ڈیلے کی بات کی ہے، موسٹلی آپ نے مقابلے پڑھ ہے، اس میں جوڈیشری کا بھی بہت زیادہ ہے۔ ایک 7-11 کی اپلیکیشن ڈیسائڈ ہوئی، ڈیسائڈ ہونے کے بعد اپیل میں بھی، اپیل میں اس میں ایشو یہ تھا